बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हम शहरी आरिफ हमीद भट्टी पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, बिला आखिर हुकूमत की साजिश नाकाम हो गई। पहले हुकूमत ने दावा किया था कि पाकिस्तान में बढ़ती हुई दहशत गर्दी, जिसमें जाफर एक्सप्रेस और पूरे मुल्क में दहशत गर्दी की दर्जनों वारदातें हो रही थी, ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बनाएगी। फिर वो जो हुकूमत इमरान खान का नाम टीवी पे नहीं चलने देती, तस्वीर नहीं चलने देती, उससे खौफजदा है, क्योंकि उसकी एक तस्वीर और एक झलक देखने के लिए पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम की अक्सरियत बेताब रहती है। और सिर्फ पाकिस्तानी एक झलक के लिए दिन रात एफर्ट्स करते रहते हैं। उसे कार्नर करने के लिए हुकूमत ने ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस की बजाय पार्लियामेंट्री ज्वाइंट सेशन में बनाने का फैसला किया। उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में खासे इख्तलाफात वाज़िया पाए गए। वाज़िया अक्सरियत का मौक़िफ़ था कि किसी भी तरीके से पहले तो ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए, उसमें जिनके मुंतखब नुमाइंदे नहीं हैं, तमाम सियासी जमातों के सरबराह, स्टेक होल्डर, ख़ुसूसन KPK और बलोचिस्तान के जिनके नुमाइंदे नहीं, उन्हें आना चाहिए, ताकि अवामी तायद से एक ऐसा फैसला किया जाए जिसमें मुल्क में दहशत गर्दी का खात्मा और अवामी तायद भी हासिल हो। बहरहाल हुकूमत ने उस खौफ के मारे ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस कैंसिल करके पार्लियामेंट्री पार्टी का ज्वाइंट सेशन तलब किया, जिस पर तहरीक इंसाफ ने पूरी जमात की अक्सरियत जमात किए इस फैसले के बरखिलाफ के उन्होंने कहा था पहले शर्त रखी जाए कि बानी PTI से इस अहम तरीन इशू, जो पूरी पाकिस्तान की सलामती का मसला है, जिसमें मुल्क के अमन का मसला है, जिसमें दहशत गर्दी का खात्मा है, पूरी जमात को पहले अडयाला जेल में जाके इमरान खान से गाइडलाइन लेनी चाहिए थी और उसके बाद पार्लियामेंट्री सेशन में जाने का फैसला करना चाहिए था। लेकिन जल्दबाजी में फैसला कर दिया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट्री पार्टी के जॉइंट सेशन में जाएगी और 14 लोगों के नाम भी दे दिए गए। इनमें तहरीक इंसाफ के 14 लोगों के नाम दे दिए गए, जिनमें गोहर अयूब का नाम बताया जाता है और दीगर बेशुमार ऐसे ही नाम बताए जाते हैं कि ये 14 लोग तहरीक इंसाफ की तरफ से इजलास में शिरकत करेंगे। लेकिन इस पर ज़्यादा अक्सरियत थी और खुसूसन सोशल मीडिया में दुनिया भर में तनकीद हुई कि अगर नवाज शरीफ नाअहल थे, इख्तियारी मुल्ज़िम थे, लंदन भागे हुए थे, डील करके गए हुए थे, लेकिन उनकी पार्लियामेंट्री पार्टी, वज़ीर आज़म जब नवाज शरीफ थे, PDM-1 में जब अदम एतमाद लाया गया तो लंदन पूरी पार्लियामेंट जाके नवाज शरीफ से गाइडलाइन लेती थी। तो अडयाला जेल में बेगुनाह शख्स कैद इमरान खान से हुकूमत को इजाज़त देने में उनकी नीयत साफ है, तो क्या हर्ज है। लेकिन इसके बावजूद बाज़ लोगों ने जो अपनी अक्सरियती जमात के फैसले की मर्जी के बावजूद भी फैसला किया कि पाकिस्तान के तहरीक इंसाफ के 14 लोग जाएंगे, जिनमें उमर अयूब, गोहर अयूब, जरताज, गुल मोहम्मद, आमिर खान डोगर, अली जफर, नवाज, शिबली, फराद और दीगर थे। जिस पर बाज़ लोगों ने सख्त एतराज़ात किए कि ये कैसे हैं, जिन इलाकों में बहुत ज़्यादा दहशत गर्दी हो रही है उनसे मुतासरीन अरकान असम्बली को उसमें शामिल नहीं किया गया। अख्तर मैंगल उसमें नहीं है, डॉक्टर मोहम्मद मालिक उसमें नहीं है। तहरीक इंसाफ में जहां बहुत ज़्यादा दहशत गर्दी हो रही है उनको इग्नोर किया गया, लेकिन 14 लोगों को नाम भेज दिए गए और कल मंगल को इजलास होना था। लेकिन पार्टी के दबाव बहुत ज़्यादा बढ़ गया। इसीलिए कहते हैं नाज़रीन, जब किसी जमात को अवामी तायद हासिल हो, अवामी हमायत हासिल हो और अवाम की जड़ें उसमें मजबूत हो, तो उसके लीडर मनमानी फैसला नहीं कर सकते। जैसे आसफ अली जरदारी के बगैर पीपल्स पार्टी में कोई डिसीजन नहीं हो सकता। नवाज शरीफ का मैंने बताया कि भगोड़े थे, लंदन भागे हुए थे, इख्तियारी थे, सजा याफ्ता थे, पर शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म होने के बावजूद लंदन जाके उनसे गाइडलाइन लेते थे। और बिलाखिर तहरीक इंसाफ के वो लोग जिनका ये मौक़िफ़ था कि इमरान खान से
مشاورت کیے بغیر کسی بھی صورت میں نہیں جانے چاہیے، اور اس سے اختلافات کھل کر سامنے آ گئے تھے، جس پر بالآخر تحریک توحید آئین پاکستان نے اپنی تمام جماعتیں، جس میں پی ٹی اے بھی بشمول ہے، کہ ایک میٹنگ کی، رات گئے، لیٹ گئے، اور فیصلہ کیا گیا کہ تحریک توحید آئین پاکستان جو اس اسمبلی کو جعلی کہتی ہے، فارم 47 کے کہتی ہے، عمران خان اس اسمبلی کو مانتے ہی نہیں، مینڈیٹ چوری کی بات کرتے ہیں، واپس لینے کی بات کرتے ہیں، نئے الیکشن کی بات کرتے ہیں، تو یہ اسمبلی جس میں پیپلز پارٹی فارم 47 کی پیداوار، ایم کیو ایم فارم 47 کی پیداوار، نون لیگ تو ہے ہی 47 میں، جس کا پنجاب میں لاہور میں صفایا ہو گیا تھا، پھر اس کے فیصلے کو عوامی تائید کیسے حاصل ہوگی؟ اس میں سیکورٹی ایجنسی کے سربراہ نے بھی آ کے تحقیق کرنی تھی۔ بالآخر عوامی دباؤ، لیڈرشپ کے جائز مطالبے پر تحریک انصاف نے جو 14 آدمیوں کے نام دیے تھے، رات گئے شیخ اکرم وقاص کے آفیشیل اکاؤنٹ سے، شیخ جو تحریک انصاف کے سیکرٹری انفارمیشن ہے، انہوں نے کہا کہ بعد میں لیٹ نائٹ خط لکھا سپیکر قومی اسمبلی کو، اگر ہماری تحریک انصاف کے قائد اڈیالہ جیل سے مشاورت کرنے کی ہمیں اجازت نہیں دی جاتی، عمران خان کی سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جاتی، تو پھر ہم اس کمیٹی میں شامل نہ ہونے پر غور کریں گے۔ جس کے بعد تحریک تحفظ آئین پاکستان، جس میں محمود خان چکدی، حامد رضا، راجہ سلم، عباس کندر، ان سب نے فیصلہ کیا کہ ہم اس پارٹی میں، اس پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں نہیں جائیں گے۔ اب اس پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کا انجام بظاہر وہی ہوگا جیسا ایک شخص اپنے دوست کو کہتا ہے، یار تم نے میری فلم دیکھی ہے، میرا کیا کردار تھا، لوگوں نے بڑا سراہا۔ اس نے کہا، یار میں نے 3-4 دفعہ فلم دیکھی ہے، آپ تو اس میں تھے ہی نہیں۔ انہوں نے کہا، بیوقوف آدمی، وہ میرا ہی تو کردار تھا سر۔ اس نے کہا، بھائی آپ کا کردار نہیں تھا، میں نے 3-4 دفعہ فلم دیکھی ہے۔ اس نے کہا، وہ فلم میں فلاں جگہ جنازہ جاتا ہوا دیکھا تھا؟ اس نے کہا، ہاں میں نے وہ جنازہ جا رہا تھا، لیکن جنازے میں شکل نہیں تھی۔ اور کیا وہ جس جنازہ کس کا تھا؟ میرا تھا۔ تو لہذا اگر ایسے لوگ جلسہ کرتے، پارلیمانی پارٹی میں شرکت کرتے ہیں، جنہیں عوام نے ووٹ نہیں دیا، 8 فروری 2024 کو مسترد کر دیا، ریجیکٹ کر دیا، بانی پی ٹی آئی کے لوگوں کو ووٹ دیا، تو اس کی قانونی حیثیت کیا ہوگی، یا اخلاقی حیثیت کیا ہوگی، یا عوامی تائید کیا ہوگی اس کی، اس فلم کے دعویٰ کرنے والے کہ میں اس فلم میں تھا، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوگا۔ لہذا پارلیمانی پارٹی کے جو 14 رکنوں کے نام تھے، جن میں اختلافات رائے تھی، انہوں نے کہا اس میں اعظم صفاتی کو نظر انداز کرنا، جنید اکبر خان کو نظر انداز کرنا، یہ بالکل بھی مناسب نہیں، کیونکہ جنید اکبر خان کھل کر عمران خان کا موقف کرتے ہیں، اور بعض ایسے ہیں جو کبھی ہاں کبھی نہ، تم بھی ٹھیک تم بھی ٹھیک، اور عمران خان کے موقف کو زیادہ سیکنڈ نہیں کرتے، اور بالآخر عوامی دباؤ، جماعت کی دباؤ، تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کی دباؤ کی وجہ سے تحریک انصاف کو یہ واپس لینا پڑا۔ اور شیخ اکرم جو تحریک انصاف ہے، انہوں نے کہا کہ کل اگر ہماری اجلاس سے پہلے پارلیمنٹ سے عمران خان سے مشاورت نہیں کی جاتی تو ہم اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے۔ ناظرین، عمران خان کی رہائی اس لیے نہیں ہو رہی کہ اس کے لوگوں کو ڈر ہے یا پارٹی کی سستی ہے، میری اپنی رائے ہے۔ جماعت میں بہت لوگ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف محنت نہیں کر رہی۔ عمران خان کو بے گناہ مقدمات میں جھوٹے ملوث کیا گیا، لا تعداد مقدموں کے ہم خود گواہ ہیں، جن کے بارے میں ایویڈنس ہے۔ عمران خان کی رہائی صرف اس لیے ممکن نہیں ہے ہو رہی کیونکہ ملک میں اس وقت آئین اور قانون سے کھلواڑ معمول بن چکا ہے۔ آئین اور قانون سے کھلواڑ بن چکا ہے۔ سپریم کورٹ اور عدالتوں کے حکم نہیں مانے جاتے۔ 26ویں ترمیم کے آئین عدالتوں کو مفلوج کر دیا گیا، محدود کر دیا گیا، اور ان ایسے ججوں کو بھیج دیا گیا جہاں حکومت یا حکومت کو لانے والے لوگ زبردستی من پسند فیصلہ لے لیتے ہیں، جس کی زندہ ایک مثال ہے۔ ہائی کورٹ کے جسٹس اعجاز اسحاق نے ایک کمیشن مقرر کیا تھا آسیہ منگش کا، اور انہوں نے کہا تھا عمران خان سے ملاقات نہیں کرتی۔ جب اڈیالہ جیل میں وہ گئی ملاقات کرنے، انہیں 3 گھنٹے انتظار کروایا گیا،
और हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद नहीं किया। फिर अडयाला जेल का सुप्रीडेंट जो कठपुतली से ज़्यादा उसकी हैसियत नहीं है, उसने 15वें नंबर पे जो लाहौर हाई कोर्ट से डोगर साहब को ले जाया गया था, उन्हें कहा जी इमरान खान की 20 से ज़्यादा है, और उन्होंने बगैर पार्टी नोटिस किए उन्होंने कहा ठीक है, हाँ मैं नया लार्जर बेंच बना देता हूं जिसमें तवक्को की जा रही है कि 18वीं 26वीं आईनी तरमीम में लाहौर और इस्लामाबाद से दिला जाए गए जज को, इसको भी इमरान खान की मुलाकात को किस्सा माजी कर दिया जाएगा, क्योंकि जो कानूनी और आईनी हक था इमरान खान का मंडे और थर्सडे को मुलाकात का, वो भी छीन लिया जाए, और ताकि आइंदा ईद के बाद तारीख में इमरान खान का रोल ना कर सके। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि बगैर मशावरत के बहस होती रही कि इमरान खान से मुलाकात का मुतालबा शामिल करना चाहिए। बाद में जब आया तो एक खत लिखा गया स्पीकर कौमी असम्बली को, लेकिन दबाव इस कदर बढ़ गया कि आखिर बिला आखिर शेख अकरम वकास और ARY न्यूज़ की खबर के मुताबिक तरीके इंसाफ कल पार्लिमानी पार्टी के मुश्तरका इजलास में नहीं जाएगी, और इसमें तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान ने भी इसका बाइकाट कर दिया है। दूसरी तरफ हैबर हुकूमत ने तहरीरी लिखा है कि इमरान खान से मुलाकात की मशावरत ज़रूरी है, लिहाजा मुतासरा इलाके के मुंतहिब नुमाइंदों को भी नज़रअंदाज किया गया। इस सिलसिले में शाहिद खटक ने भी इतराज़ किया, जुनैद अकबर ने भी कराया, और आखिर अवामी ताकत कामयाब हुई और इमरान खान की मर्जी ना मानने वालों को मुलाकात। लिहाजा कौमी सलामती कमेटी के इजलास की अब इन कैमरा ब्रीफिंग जो है मैंने बता दिया, उसकी हैसियत इतनी ही होगी जितनी कि वो कह रहा था कि वो जनाजा मेरा है। बहरहाल उसका इस बात से नहीं तल्लक, लेकिन मिसाल देने के लिए आसान लफ्ज़ों में कि लोगों को समझ आया कराई जाएगी। अब सोशल मीडिया और इमरान खान के सिंसियर साथियों के दबाव की वजह से PTI ने स्पीकर को खत लिखा और बाद में ये भी फैसला कर दिया कि तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान में मशावरत के बाद इजलास का बाइकाट किया गया है। अब लिहाजा जो, क्योंकि नाज़रीन इस वक्त इस मुल्क में पाकिस्तान की वतन अजीज़ में चारों सूबों में लीडर एक है फिलहाल। यकीनन मुस्लिम लीग नून भी बड़ी जमात है, पीपल्स पार्टी भी है, जमीयत उलमा इस्लाम भी है, MQM भी है, दीगर जमातें भी हैं, महमूद चौधरी भी है, पर जो मकबूल जैसे 80% लीडर इमरान खान है, और उसकी लोगों ने ये फैसला साबित कर दिया है कि पहले उन्होंने फैसला ये किया था तरीके इंसाफ के पार्लिमानी कमेटी की सलामती कमेटी के इजलास में शिरकत का फैसला उमर अयूब खान, जरतार गुल हमायूं, मोहम्मद असद, कैसर अली, महमूद शिबली, फराद अली जफर और हामद रजा, ओन अब्बास, जुबैर खान और सनाउल्लाह मस्ती खेल और अहमद डोगर इजलास में शिरकत करेंगे। जब अवाम पर दबाव आया तो आखिरी इतलात आने के मुताबिक अगर फैसला चेंज कर ले तो मुझे नहीं पता, इमरान खान ने इमरान खान के पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने अपना फैसला बदल लिया है। अब ये फैसला किया गया है कि किसी भी तरीके से फौरी तौर पर इमरान खान के फैसले, इमरान खान से जब तक मशावरत नहीं की जाती, ख़त्मी राय नहीं दी जाती, जिस तरह पीपल्स पार्टी और नून लीग अपनी लीडर से मशावरत करती है, तो नहीं होगा। शेख अकरम वकास के अकाउंट से ये जो एक ट्वीट हुआ है उनका ऑफिशियल है, उन्होंने कहा 18 मार्च 2025 को पाकिस्तान तरीके इंसाफ की सियासी कमेटी का हंगामी इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें पार्लियामेंट की सलामती कमेटी में शिरकत के बारे में गुफ्तगू की गई और तमाम मेंबरान ने तवील मशावरत के साथ मुतफिका फैसला किया कि पार्लियामानी कमेटी की मीटिंग में इस वक्त तक शिरकत नहीं करेंगे जब तक हमारे लीडर इमरान खान से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा सकती। तो लिहाजा अगर हुकूमत सिंसियर है तो उन्हें इमरान खान से मुलाकात करवानी होगी, वरना ये मुलाकात फिर नहीं, वरना ये इसका मतलब है कि तरीके इंसाफ और तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान दोनों इसका बाइकाट करेंगे। नाज़रीन, ये अच्छी बात है कि पीपल्स पार्टी ने, दूसरी तरफ नाज़रीन तरीके इंसाफ ने और उसके बाद जो बात उन्होंने कही थी कि
اور اب توقع یہ کی جا رہی ہے کہ یہ ملاقات نہیں ہوگی۔ بہتر حل یہ ہے ملکی مفاد میں جس طرح بے لاتعداد ہوئی ہے، آل پارٹی کانفرنس بلائی جائے، تمام سٹیک ہولڈروں کو بلایا جائے، اور اس وقت بانی پی ٹی آئی عمران خان کے بغیر اگر کوئی فیصلہ کیا جاتا ہے تو پنجابی کی ایک مثال ہے کہ برات تد سج دیے جے لاڑا ہوئے۔ تو اس وقت پاکستانی عوام کا مقبول لیڈر لاڑا، یعنی کہ مقبول لیڈر جسے چاروں صوبوں میں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں مقبولیت، اسے نظر انداز کیے بغیر آل پارٹی کانفرنس یا پارلیمنٹ کا فیصلہ نہیں ہوگا۔ عمران خان کو شرکت کرنی ہوگی ملکی مفاد کے لیے۔ دوسری طرف ناظرین، خواجہ آصف صاحب نے عجیب شدری چھوڑ دیا، یہ عجیب ہی گفتگو کرتے ہیں اور اپنی ہی پارٹی کے لیے مشکلات کرتے ہیں۔ پہلے کہتے تھے کہ فیض حمید نے 2019 میں ہمیں پنجاب حکومت دینے کا وعدہ کیا اور بعد میں کہا وفاقی حکومت دے دیں گے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جب نواز شریف کے پریزیڈنٹس کم اور زیادہ ہوئے تھے، انہوں نے کہا ہمیں اس وقت کی حکومت، یعنی کہ عمران خان اور عدالتوں نے نہیں، قمر جاوید باجوہ نے باہر بھجوایا تھا۔ گزشتہ روز انہوں نے اے آر وائی کے محمد مالک کے پروگرام میں کہا کہ سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کو پارلیمان میں طلب ہونا چاہیے، ان کی طلبی ہونی چاہیے۔ طالبان کی آباد کاری کے خالق قمر جاوید باجوہ، خواجہ آصف کے اس بیان کے پیچھے کچھ لوگ کہتے ہیں نواز شریف کی حمایت بھی ہے، کیونکہ نواز شریف وزیر اعظم بننا چاہتے تھے، وزیر اعظم شہباز شریف کے، جبکہ عوام نے ووٹ تحریک انصاف کو دیا تھا۔ اب دیکھتے ہیں کل کا اجلاس پارلیمانی تحریک انصاف اور تحفظ اسلام پاکستان کے بغیر اس کی حیثیت کیا ہوتی ہے؟ اس کی حیثیت یہی ہوگی جیسے کوئی بارات بغیر دلہا کے جائے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی دہشت گردی کے خاتمہ کرے اور اس میں تمام اداروں کو اپنی آئینی حدود میں رہنا ہوگا، اور سیاسی فیصلے صرف سیاستدانوں کو کرنے ہوں گے، اور وہ سیاستدان عوامی فیصلے کر سکتے ہیں جنہیں عوام ووٹ دے، جو چوری کے مینڈیٹ سے آئے اور عوام 1545 میں تحریک انصاف کے حمایت وافد آئے، لیکن فارم 47 میں جال سازی کر کے فراڈ کر کے اگر پیپلز پارٹی کو سیٹیں ایم کیو ایم کو نون لیگ کو دے دی جائے تو وہ نہ ملک میں سیاسی استحکام لا سکتے ہیں، نہ اکانومی بہتر کر سکتے ہیں، نہ معاشی ترقی میں رول ادا کر سکتے ہیں۔ ایک طرف بھارت پاکستان کے خلاف نریندر مودی بھارتی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان دنیا میں دہشت گردی کرا رہا ہے، اس کا جواب کیا وزیر اعظم پاکستان دیں گے کہ پاکستان تو دہشت گردی کا شکار ہے جس نے 80,000 جانوں کی قربانی دے کے امن قائم کیا، اور کیا کیا وجوہات ہیں کہ دوبارہ دہشت گردی نے سر اٹھا لیا۔ خواجہ آصف کے بقول کہ اس کے ذمہ دار بسانے والے قمر جاوید باجوہ ہے۔ کیا کل کے اجلاس اگر تحریک انصاف اور تحفظ آئین پاکستان کے بغیر ہوتا ہے، کیا اس اجلاس میں سابق آرمی چیف کو طلب کیا جاتا ہے یا نہیں؟ یہ فیصلہ اب کل پہ دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، یا یہ فیصلہ بلکہ آج ہی ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔